पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में धुंध के बायस हद-ए-निगाह में कमी। मोटरवे M3 को समंदरी से रजाना तक बंद कर दिया गया। मोटरवे M4 फैसलाबाद से अब्दुल हकीम और पिंडी भटियां से मुल्तान तक बंद कर दी गई। M5 मुल्तान से ज़ाहिर पीर तक बंद कर दी गई। तर्जुमान मोटरवे पुलिस का कहना है मोटरवेज की बंदिश का मकसद अवाम की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ है। बांग्लादेश का भारत में वर्ल्ड कप के मैचेस खेलने से इनकार। बांग्लादेश का T20 वर्ल्ड कप के लिए टीम को भारत न भेजने का फैसला। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने कहा टीम न भेजने का फैसला भारत से कशीदगी की वजह से किया। ICC से बांग्लादेश के मैचेस श्रीलंका मुंतकिल करने की दरख्वास्त कर दी। बांग्लादेशी टीम के तमाम मैचेस भारत में शेड्यूल थे। T20 वर्ल्ड कप 7 फरवरी से भारत और श्रीलंका में होगा। बांग्लादेश में मेगा इवेंट के लिए स्क्वाड का ऐलान कर दिया। लटन कुमार दास कप्तान, सैफ हसन नायब कप्तान मुकर्रर। पाकिस्तान का लातीनी अमेरिका के मुल्क वेनेज़ुएला की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा वेनेज़ुएला में होने वाली पेशरफ्त पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। पाकिस्तान मसाइल के हल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर को उजागर करता है। पाकिस्तान आलमी क़वानीन की पासदारी करने की अहमियत को उजागर करता है। वेनेज़ुएला के अवाम की फलाह बहबूद को बड़ी अहमियत देते हैं। बहरान के खात्मे के लिए कशीदगी में कमी की ज़रूरत पर जोर देते हैं। वेनेज़ुएला में मुकीम पाकिस्तानियों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए मुसलसल राबते में हैं। अगर वेनेज़ुएला की नायब सदर ने सही काम न किया तो मादुरो से बड़ी कीमत चुकाना पड़ेगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की धमकी। कहते हैं निकोलस मादुरो की गिरफ्तारी के बाद अमरीका वेनेज़ुएला को चलाना चाहता है। वेनेज़ुएला की नायब सदर डेल्सी रोड्रिग्स वो काम करने पर तैयार हैं जो अमरीका ज़रूरी समझता है। वेनेज़ुएला तबाही का शिकार और हर लिहाज से नाकाम मुल्क है। अमरीकी फौज ने वेनेज़ुएला के सदर और अहलिया को गिरफ्तार करके न्यूयॉर्क पहुंचा दिया। निकोलस मादुरो को पहले मनहट्टन फिर ब्रुकलिन के हिरासती मरकज पहुंचाया गया। वेनेज़ुएला के सदर को अदालत पेश करके मुनशियात और दहशत गर्दी का मुकदमा चलाया जाएगा। वेनेज़ुएला पर अमरीकी हमले में 40 अफराद हलाक हुए। अमरीकी सदर ने ऑपरेशन की खुद निगरानी की। वेनेज़ुएला के एयर डिफेंस सिस्टम को नकारा बनाकर कार्रवाई की। फौजी हेडक्वार्टर्स पर भी हमला किया गया। अमरीकी हमले के बाद वेनेज़ुएला की तेल बरामदात मफलूज हो गईं। अमरीकी फौजी कार्रवाई पर सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास आज तलब। वेनेज़ुएला की नायब सदर डेल्सी रोड्रिग्स ने सदारती जिम्मेदारियां संभाल लीं। सुप्रीम कोर्ट ने नायब सदर डेल्सी को आर्जी तौर पर सदर का ओहदा संभालने का हुक्म दिया। डेल्सी रोड्रिग्स का अमरीका से माजूल सदर निकोलस मादुरो की फौरी रिहाई का मुतालबा। कहती हैं वेनेज़ुएला किसी मुल्क की कॉलोनी नहीं बनेगा। मुल्क के दिफा और अपने कुदरती वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तैयार हैं। निकोलस मादुरो ही वेनेज़ुएला के सदर हैं। उनको अगवा किया गया है। मुल्क के दिफा के लिए अवाम सब्र और इत्तेहाद से काम लें। अमरीकी फ़ौज की कार्रवाई के बाद वेनेज़ुएला अपने दिफा और कौमी खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेगा। वेनेज़ुएला हमारे कई मुखालिफिन का गढ़ बन चुका। अमरीका चाहता है ये मुल्क अब मुनशियात स्मगलिंग का गढ़ बन रहा है। अमरीका वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो कहते हैं अमरीका वेनेज़ुएला के अवाम के लिए बेहतर मुस्तकबिल चाहता है। मुल्क की तेल की सनत ऐसी हो जहां दौलत बराह रास्त अवाम तक पहुंचे। अगर वेनेज़ुएला पनाह गज़ीनों और मुनशियात के मुतल्लिक़ ख़दशात दूर नहीं करता तो वो तमाम ऑप्शंस इस्तेमाल कर सकते हैं जो मादुरो की गिरफ्तारी से पहले मौजूद थे। वेनेज़ुएला आने जाने वाले टैंकर्स को जब्त कर लिया जाएगा। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का वेनेज़ुएला के हम मनसब से टेलीफोनिक राबता। वेनेज़ुएला पर अमरीकी हमले के असरात और ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख्याल। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के सदर मादुरो, उनकी हुकूमत और अवाम की मुकम्मल हिमायत का इरादा। अब्बास अराग़ची ने अमरीकी फ़ौजी कार्रवाई की शदीद मज़म्मत की। कहा वेनेज़ुएला के कानूनी सदर और अहलिया का अगवा रियासती दहशत गर्दी और मुल्की खुद मुख्तारी पर खुला हमला है। वेनेज़ुएला के वज़ीर ख़ारजा ने कहा उनके अवाम और हुकूमत अपनी खुद मुख्तारी और हक़ के खुद इरादियत का दिफा करेंगे अमरीका की गैर कानूनी और धौंस की पॉलिसियों के मुकाबले में।
چین نے امریکہ سے وینزویلا کے صدر مادورو کی فوری رہائی کا مطالبہ کر دیا۔ چینی وزارت خارجہ نے کہا مادورو اور ان کی اہلیہ کی گرفتاری بین الاقوامی قوانین کی صریح خلاف ورزی ہے۔ امریکہ وینزویلا کی حکومت کا تختہ الٹنے کی کوششیں بند کرے، تمام مسائل کو بات چیت اور مذاکرات کے ذریعے حل کیا جائے۔ چین نے اس کارروائی کو عالمی قوانین کی خلاف ورزی اور خطے میں امن و استحکام کے لیے خطرہ قرار دے دیا۔ وینزویلا پر امریکی حملہ عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ میئر نیو یارک زہران ممدانی نے کہا ہے ایک خود مختار ملک پر حملہ کرنا جنگ ہے۔ وینزویلا کے صدر اور اہلیہ کو نیو یارک کی جیل میں رکھنے کا منصوبہ ہے۔ امریکی کارروائی سے نیو یارک میں رہنے والے وینزویلا کے شہریوں پر اثر پڑے گا۔ امریکی سینیٹر برنی سینڈرز نے کہا ٹرمپ کو کانگریس کی اجازت کے بغیر جنگ چھیڑنے کا اختیار نہیں۔ امریکہ کو وینزویلا چلانے یا اس کے وسائل پر قبضے کا حق نہیں ہے۔ برطانوی وزیراعظم کا وینزویلا میں نکولس مادورو کے دور کے خاتمے پر اظہار اطمینان۔ کیئر اسٹارمر نے کہا مادورو غیر قانونی صدر تھے، ان کے جانے پر افسوس نہیں، وینزویلا میں پرامن انتقال اقتدار کے خواہاں ہیں۔ فرانسیسی صدر میکرون کہتے ہیں وینزویلا کے عوام نکولس مادورو کی آمریت سے آزاد ہو گئے۔ مادورو نے اقتدار پر قبضہ کر کے بنیادی آزادیوں کو پامال کیا۔ وینزویلا میں اقتدار کی منتقلی پرامن ہونی چاہیے۔ اطالوی وزیراعظم نے امریکی کارروائی کو دفاعی اقدام قرار دے دیا۔ وینزویلا پر امریکی حملے کے خلاف کئی ملکوں میں احتجاجی مظاہرے۔ واشنگٹن میں وائٹ ہاؤس کے باہر بڑی تعداد میں مظاہرے اور نعرے بھی لگائے گئے۔ مظاہرین نے وینزویلا کے خلاف جنگ نہیں کے بینر بھی لہرائے۔ نیو یارک کے ٹائمز اسکوائر پر ریلی۔ مظاہرین نے امریکی صدر ٹرمپ کی گرفتاری کا مطالبہ کیا۔ وینزویلا کے صدر مادورو کی گرفتاری کے خلاف فرانس، اٹلی، یونان، ارجنٹائن اور کولمبیا میں بھی لوگ سڑکوں پر نکل آئے۔ کیا ٹرمپ نے گرین لینڈ پر بھی نظریں جما لی ہیں؟ امریکی صدر کے دوست کی اہلیہ کا گرین لینڈ کے متعلق معنی خیز پیغام۔ کیٹی ملر نے ایکس پر گرین لینڈ کا نقشہ امریکی پرچم کے رنگوں میں لپٹا دکھایا اور ساتھ لکھا بہت جلد۔ کیٹی ملر کے پیغام کے بعد ڈنمارک کا رد عمل۔ ڈینش سفیر نے کہا امریکہ ڈنمارک کی عرضی سالمیت کا مکمل احترام کرے۔ گرین لینڈ مارک ڈنمارک کے خود مختار علاقے کا حصہ ہے۔ صدر ٹرمپ کئی بار اس کے امریکہ سے الحاق کی بات کر چکے ہیں۔ نائب وزیراعظم اسحاق ڈار کی دورہ بیجنگ میں اہم مصروفیات۔ پاک چین وزرائے خارجہ اسٹریٹجک ڈائیلاگ کی مشترکہ صدارت۔ سی پیک تجارت اور عوامی روابط پر تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ اسحاق ڈار اور چینی وزیر خارجہ نے پاک چین دوستی کے 75 سال مکمل ہونے پر تصویری نمائش دیکھی۔ نائب وزیر اعظم کی چینی ہم منصب اور کمیونسٹ پارٹی کے رہنما سے ملاقاتیں۔ اسحاق ڈار کے بنگلہ دیشی مشیر خارجہ، ملائیشیا اور مصر کے وزرائے خارجہ سے ٹیلی فونک رابطے ہوئے۔ امریکہ نے افغانستان کی تعمیر نو کے لیے 134.7 ارب ڈالر مختص کیے۔ امریکی انسپیکٹر جنرل کی افغانستان کی 20 سالہ جنگ اور تعمیر نو پر حتمی رپورٹ جاری۔ مختص رقم سے 127.3 ارب ڈالر خرچ ہوئے۔ تعمیر نو کے اخراجات دوسری جنگ عظیم کے بعد یورپ کے مارشل پلان سے بھی زیادہ رہے۔ افغان حکومتوں کی کرپشن تعمیر نو میں سب سے بڑی رکاوٹ ثابت ہوئی۔ افغان سیکیورٹی اداروں میں ہزاروں گھوسٹ۔ حکومت عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ ملک کی تعمیر و ترقی وزیر اعظم شہباز شریف کا وین ہے۔ مشیر سیاسی امور رانا ثناء اللہ کا تقریب سے خطاب۔ کہا ترقیاتی منصوبوں کی بروقت تکمیل یقینی بنائیں گے۔ شفافیت اور معیار کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ شہروں کے ساتھ دیہات کی ترقی ترجیح ہے۔ دیہات میں گیس کی فراہمی کے لیے کوشاں ہیں۔ پنجاب میں سڑکوں اور انفراسٹرکچر کی تعمیر پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت کرنے کا فیصلہ۔ 18 اہم صوبائی سڑکوں اور 24 زرعی، صنعتی اور شہری راہداریوں کی تعمیر کی منظوری۔ وزیر اعلیٰ کا صاف پانی سیوریج سسٹم اور پرانے واٹر انفراسٹرکچر کی بحالی کا ہدف۔ 2026-27 کے ترقیاتی پروگرام میں 30% منصوبے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت ہوں گے۔ سڑکوں اور شاہراہوں پر جدید ٹول کلیکشن سسٹم متعارف کرانے